हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अंबर का ससुर कुछ नहीं बोलता है क्या? उसको भी बुट्टी ने अपने पल्लू में बांधा है। घर में सिर्फ इस बुट्टी की चलती है क्या? तो ये कुछ कमेंट्स हैं जो मेरे सब्सक्राइबर ने मेरी कल की वीडियो पर किए। इसके अलावा भी बहुत से कमेंट थे। किसी ने कहा कि भाई अंबर जो है वो बहुत अड़ियल है, ज़िद्दी है, वो नहीं मानती, ये करती है, वो करती है। तो इन्हीं तमाम तर चीज़ों का मैं आज आपको जवाब दूंगी और साथ में अंबर की नंद की एक ऐसी हकीकत आपके सामने रखने वाली हूँ जिसको जानकर आप लोग बड़े हैरान होंगे और बहुत आप लोगों ने जो है वो शॉक्ड हो जाना है कि आपको ये बात कैसे पता। तो वो भी आपको बताऊंगी और तमाम तर तफसीलात आपके साथ आगाह करूंगी। वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहिएगा। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अंबर अड़ियल, ज़िद्दी, बदतमीज़ जो आप बोल दें वो है, लेकिन अंबर अपना घर बसाना चाहती है और उसने उसको बसाने के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। ठीक है, इसी अंबर ने हमने देखा कि अपने घर में झाड़ू पोंछे भी लगाए। इसी अंबर ने बाइकों पे सफ़र भी किए। इसी अंबर के घर वालों से उसके ससुराल वाले 1-1.5 साल से मुनक़ता थे, वो उससे नहीं मिलते थे, वो उसके घर नहीं जाते थे। वो तमाम तर बातें बर्दाश्त करती रही, उसने कुछ नहीं बोला। ठीक है, और उसके बावजूद उसके घर वाले उसके बेटे की पहली सालगिरह में शरीक भी हुए, बहुत अच्छे से मुलाकात भी की, मिले भी। लेकिन इसके बावजूद और एक औरत करे क्या, आप ये बताएं ना। मैं आपको बताती हूँ कि जो जो बातें मैंने सुनी है ना इनके हवाले से, और वो मतलब जो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए कि उसने अपनी सास को मारा, हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है, बिल्कुल उलट है। किसने किसको मारा, किसने किस पर डंडे उठाए, किसने किसको आँख वाले डंडे मारने की धमकियाँ दी, किसने किसको गालियाँ दी, किसने किसको क्या किया, ये सब मुझे पता है। एक मर्द के लिए बहुत आसान होता है, दूसरी शादी कर लूँगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा। लेकिन जो बंदा एक बच्चा नहीं संभाल सकता ना, उसके लिए दूसरी तलाक भी देना कोई मुश्किल बात नहीं है। ठीक है, हाँ, एक औरत के साथ अगर ये मामला एक दफ़ा हो जाए ना, तो वो दूसरी दफ़ा करने से पहले 100 मरतबा सोचती है। आपको क्या लगता है कि अंबर कोई ख़राब लड़की है? आखिर ऐसा अंबर ने आपका बिगाड़ा क्या है, मुझे ये बताइए। एक अच्छी महज़ब किस्म की लड़की है यार, वो जैसी थी अब वो बिल्कुल वैसी नहीं रही है। उसकी आप बातें सुनें, उसकी आप वीडियोस देखें, जिस तरीके की वो पहले आया करती थी, अब उसके अंदर वैसी कोई बात नहीं रही है। और ये जो लोग कहते हैं ना कि इसकी तो 3-3 घर, पहले मैं आपको एक बात बता दूं, अंबर की पहला मंगनी हुई थी, कोई इसकी शादी नहीं हुई थी। दूसरी उसकी निकाह हुआ था और उसी के बाद जो कुछ हुआ तमाशा हम सब ने देखा, पूरी दुनिया उन पर थू थू करती है। उस बच्ची के साथ क्या कुछ नहीं हुआ, उसके ऊपर कैसे कैसे, अरे उन्होंने तो किसी को नहीं बख्शा, उसको तो छोड़ ही दीजिए आप। और तीसरी अंबर की रुखसती हुई थी। ये अंबर के साथ जो कुछ हुआ है, अगर आपको पता लग जाए ना, आप लोग सर पकड़ेंगे अपना कि इस लड़की ने कितना बर्दाश्त किया है। जो बातें मुझे पता है, जो बातें हम सबको पता है, 2-4 लोग हैं जिन्होंने जो चीज़ें अपनी आंखों से देखी हैं, तो वो चीज़ें अल्लाह ना करे बाहर आएँ, लेकिन आपको नहीं पता। दूसरी तरफ कल मैंने वीडियो में बताया कि एक जब बच्चा हो जाता है ना, जब बच्चा हो जाता है तो फिर उसको उसके वालिदैन का प्यार चाहिए होता है। तो फिर वो सिर्फ मियाँ बीवी नहीं रहते, वो 3 लोग हो जाते हैं। और इसके बाद भी जब एक मर्द कहे कि मैं छोड़ दूंगा तो ऐसे तो वैसे, तो फिर लानत है इसके ऊपर यार। शर्म का मकाम है। और उसके वालिदैन उसको जब ना समझाएं, उसकी बहन उसको जब ना समझाए, आगे से गालम गलोच दे, तो फिर कुछ बचता है। और एक वो औरत जिसके खुद के आगे पीछे कोई नहीं है, ठीक है, वो दूसरों को तलकीन करे जब कि तुम जो है वो सास ससुर की गालियाँ भी खाओ, बर्दाश्त करो। आपको पता है अंबर की जो नंद है, उसका जो शोहर है, उसके आगे पीछे कोई नहीं है। वो क्यों आकर अपनी जो है वो इधर रहती है अपनी वालदा के घर पे। वो एक यतीम बच्चा है जिसकी उसकी शादी हुई है, और वो यतीम चाहता है कि दुनिया के सारे बच्चे ही यतीम हो जाएं, क्योंकि डंडों के शौकीन हैं ये लोग, इनको डंडों का बड़ा शौक़ है। ये चाहते हैं कि कोई बच्चा जो है वो उसके साथ बाप ना रहे। बड़े अफसोस की बात है, बड़े अफसोस का मकाम है। आप लोगों को अल्लाह से डर नहीं लगता, आप लोगों को खुदा का खौफ नहीं होता। आप लोग एक बच्चे से उसके बाप को दूर कर रहे हो, ये कौन सा तरीका है यार। और फिर जाकर उन लोगों से राब्ते करना, उन लोगों से बातें करना जिन्होंने उसके ख़िलाफ़ इतना कुछ प्रोपेगेंडास किए। अब इन मौसूफ़ा मतलब अंबर की जो नंद मौसूफ़ा साहिबा है ना, वो जनाब जो है वो अंबर के एक्स ससुराल वालों को फॉलो करके बैठी हुई हैं। ठीक है, अब आप ख़ुद बताइए कि क्या तुक बनती थी।
پھر امبر کے گھر کی باتیں جس طریقے سے باہر آئیں، امبر کا سامان کدھر گیا، XYZ، امبر کا یہ ہو گیا، امبر کا وہ ہو گیا، امبر نے ساس کو پیٹ دیا، حالانکہ پیٹا کسی اور نے تھا۔ لائیں نا ویڈیو، آپ کچھ تو لگائیں، ہم بھی پھر آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس کیا کچھ ہے، اور ہم بھی پھر لگاتے ہیں۔ آپ لگائیں نا، ہے کہ آپ کے پاس کچھ ہے، کوئی ثبوت تھا؟ اٹھا کے من گھڑت کہانیاں بنا دی کہ یہ پیٹا، یہ کیا، وہ کیا، اس کے پردے کا مذاق اڑا دیا، تو فلاں کر دیا، تو ڈھماکہ کر دیا۔ کس نے کس کی زندگی کا مذاق بنایا، کس نے کس کو گالیاں دیں، کس نے کس کو مارا، کس نے کس کے بال کھینچے، کس نے کس کو ڈنڈے مارے، یہ سب میرے پاس ثبوتوں کے ساتھ موجود ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں کیا ہی بتاؤں، بس کیونکہ یہ سلسلہ ہوا دوسری جانب سے شروع تھا، اسی وجہ سے یہ ساری باتیں کرنا بہت ضروری تھیں، ان کا جواب دینا بہت ضروری تھا، اس وجہ سے میں نے یہ باتیں کہیں۔ باقی میرا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے انسان کو، خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ کوئی کسی کی زندگی برباد کر کے کسی کے سکھ کا جو ہے وہ زندگی کا سکھ اور چین چھین کے کبھی بھی کوئی خوش نہیں رہ سکتا۔ ایک معصوم بچے کے سر سے اگر کوئی باپ کا سایہ چھینتا ہے اور اس کو یہ لگتا ہے کہ خود یہ بسے رہیں گے، کوئی یتیم ہوتے ہوئے بھی کسی کی بچی پر ظلم کرتا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ وہ بچ جائے گا، تو بہت افسوس کی بات ہے۔ اور یہ تمام تر باتیں جس نے مجھے بتائی ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں، کیونکہ پھر یہ بہت ہوتا ہے کہ کہاں سے پتہ لگیں۔ تو لوگ اندھے نہیں ہوتے، جس محلے میں آپ رہ کے یہ سارے تماشے لگاتے ہیں نا، تو وہاں پر دیواروں کے آنکھیں، ناک، کان، سب منہ موجود ہوتا ہے۔ یہ مت سمجھے کہ کسی کو اس بارے میں علم نہیں ہے اور کسی کو نہیں پتہ تو اللہ بھی نہیں دیکھتا۔ اللہ تو وہ سب کچھ دیکھتا ہے جو کوئی نہیں دیکھتا۔ جب کہتے ہیں نا کہ راستہ نظر نہیں آتا جب، تب بھی اللہ پر یقین رکھنا چاہیے، اور اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان کو ایسی جگہ مارتا ہے کہ پھر اس کو یاد نہیں رہتا۔ یہ لوگ جو اتراتے پھرتے ہیں نا کہ ہمارے لیے کیا ہے، چلو یہ ختم ہوا ہم دوسرا رشتہ بنا لیں گے، تو ایسا نہ ہو کہ آپ رشتے بنانے کے قابل ہی نہ رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی جگہ جا کر مارے۔ کبھی بھی انسان کو اپنے اوپر غرور کس چیز کا بھائی، کسی کو بھی کسی چیز کا غرور زیب ہی نہیں دیتا، کسی چیز کا غرور زیب نہیں دیتا۔ ساروں نے مر کے مٹی تلے دفنا ہے، اور ساروں ہی کو کیڑے مکوڑوں نے کھانا ہے، تو یہ مت بھولیں۔ کیونکہ دیکھیں، بہت سی چیزوں کے منکر ہوتے ہیں نا، ہر جو فقہ ہوتے ہیں، ہر جو لوگ ہوتے ہیں، ان میں سب میں بہت مختلف چیزیں ہوتی ہیں، لیکن موت ایسی چیز ہے کہ جس کو ہر مذہب کے لوگ مانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ کے انکاری پیدا ہوئے ہیں لیکن موت کے انکاری پیدا نہیں ہوئے۔ تو انسان کو اپنی موت سے خوف کھانا چاہیے، ڈرنا چاہیے اس حالت سے، جب حالت آئے گی نا آپ کے اوپر، جب روح جسم سے جدا ہوگی، تو وہ وقت کو یاد کرتے رہنا چاہیے۔ تو خدا کا خوف کریں۔ باقی رہی بات امبر کی، تو بہت سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ میں امبر کے حق میں، دیکھیں میں نے امبر کے حق میں تو کوئی بات کی نہیں ہے، میں نے یہاں پر بیٹھ کر امبر کے قصیدے نہیں پڑھے کہ امبر ایسی، امبر ویسی، امبر یوں، امبر وہ۔ ہر انسان میں غلطیاں ہوتی ہیں یار، لیکن غلطیوں کو سدھارا جاتا ہے، اس کے تماشے نہیں لگائے جاتے، اس کو چھوڑ نہیں دیا جاتا، اس کو مارا پیٹا نہیں جاتا۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، لیکن بس اللہ سے ڈرنا چاہیے انسان کو۔ یہ نہ ہو کہ جو دوسروں کے ساتھ آپ کر رہے ہیں وہ آپ کے خود کے اوپر بھی گزر جائے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بابا، اللہ حافظ۔